क्या आप जानते हैं कि 90 साल का एक बुजुर्ग मर्द मोमिन, ना उसके पास एटम बम है, ना उसके पास सैटेलाइट्स हैं, ना उसके पास डॉलर्स हैं और ना ही सोशल मीडिया अंपायर्स, मगर फिर भी व्हाइट हाउस बेचैन है, दिल अबीब खौफजदा है और खुद को टेक्नोलॉजी का खुदा समझने वाला एलन मस्क लाजवाब। सवाल यह है कि ताकत किसके पास है, मशीन के पास या फिर ईमान के पास। आज हम जानेंगे कि एक 90 साला फकीह ने कैसे सुपर पावर्स को शिकस्त दी। तमाम सवालों के जवाब आगा विजन 9 पर। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आखिर तक देखें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामिन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि आज हमारा मौजू गुफ्तगू है कि एक 90 साला फकीह ने कैसे अमेरिका, इसराइल और एलन मस्क को फिक्री शिकस्त दी। बेहतरीन और दिलचस्प हक़ाइक़ आप लोगों के सामने बयान किए जाएंगे। मुअज़्ज़िज़ बहनों और भाइयों से गुजारिश करूंगा कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरे नौजवान दोस्तों, क्या तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि बूढ़े हाथों ने जवान हुकूमतों को शिकस्त दी हो? क्या मूसा अलैहिस्सलाम जवान थे जब उन्होंने फिरौन को शिकस्त दी? क्या इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास फौज थी? क्या मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सोशल मीडिया अंपायर्स थी? तो फिर ताकत का असल सरचश्मा कौन है, ईमान है या आज की जदीद टेक्नोलॉजी? नौजवान दोस्तों, दुनिया कहती है कि ताकत का सरचश्मा कौन सी चीजें हैं, मैं आपको बताने लगा हूं। दुनिया कहती है ताकत है डाटे में, एआई में, स्टारलिंक में, स्पेस एक्स में, लेकिन खुदा की कसम तारीख कहती है कि अगर ताकत है तो ईमान में है, बसीरत में है और इस्तकामत में है। मेरे नौजवान दोस्तों, यही वजह है कि एक 90 साला फकीह ने इक़्तिदार और ताकत की वजह से नहीं, बल्कि ईमान और नजरिए की वजह से दुनिया की सुपर पावर्स को शिकस्त दी। अज़ीज़ सामीन, परवरदिगार आलम सूरह बकरा में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कम मिन फियतिन कलीलतिन गलबत फियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह। परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है, कितने ही ऐसे छोटे छोटे लश्कर हैं, कितने ही ऐसे कलील लश्कर हैं जिन्होंने बड़े बड़े लश्करों को, बड़ी बड़ी जमातों को शिकस्त दी। तो मेरे नौजवान दोस्तों, कुरान की ये आयत ऐलान करती है, चीख चीख कर बताती है कि जंग में कभी भी अदद नहीं देखा जाता, तादाद नहीं देखी जाती, बल्कि ईमान और इस्तकामत फैसला करती है। मुअज़्ज़िज़ सामीन, अमीर कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम नहजुल बलागा में फरमाते हैं, वला तस्तौहिशू फी तरीक़िल हुदा लिकिल्लति अहलिही। अमीर कायनात फरमाते हैं कि जब आप हक पर हों, जब आप हक के रास्ते पर चल रहे हो, तो फिर इसकी परवाह मत करें कि आपके साथ कितने लोग हैं। तादाद देखकर कभी भी हक के रास्ते को मत छोड़िएगा। और यही वो फलसफा है जो आज मज़ाहमत को जिंदा रखे हुए है। मेरे नौजवान दोस्तों, आज मुकाबला है जदीद टेक्नोलॉजी का ईमान से। एक तरफ एआई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, स्टारलिंक्स, सैटेलाइट्स और अलगोरिदम्स। दूसरी तरफ क्या है? कुरान है, ईमान है, करबला का नजरिया है और इंतजार इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का नजरिया है। एलन मस्क इंसान को मशीन से जोड़ना चाहता है, लेकिन रहबर मुअज़्ज़म सैयद अली खामनाई एक इंसान को खुदा से जोड़ना चाहता है। नौजवान दोस्तों, टेक्नोलॉजी इंसान को कैद करना चाहती है, जबकि ईमान इंसान को आजाद करना चाहता है। जब इंसान आजाद होगा, फिक्री तौर पर आजाद होगा, तो खुदा की कसम वो बड़ी से बड़ी टेक्नोलॉजी को शिकस्त दे सकता है। मेरे नौजवान दोस्तों, असल सवाल ये है कि ईरान में जदीद टेक्नोलॉजी को शिकस्त कैसे हुई? तो मेरा एक जुमला याद रखिएगा कि टेक्नोलॉजी इसलिए नहीं हारी, उसे इसलिए शिकस्त नहीं हुई कि वो कमजोर थी, बल्कि इसलिए हारी कि उसमें रूह नहीं थी। जदीद टेक्नोलॉजी डाटा पढ़ सकती है, मगर एक मर्द कलंदर, मर्द हुर, एक फकीह रहबर मुअज़्ज़म सैयद अली खामनाई ज़मीर पढ़ता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एआई,
یہ تو بتا سکتی ہے کہ ایک انسان کیا سوچتا ہے، مگر خدا کی قسم یہ نہیں بتا سکتی کہ ایک انسان کس کے لیے مرنے کو تیار ہے۔ میرے نوجوان دوستو، ٹیکنالوجی خوف کے سائے میں چلتی ہے، جبکہ ایمان شہادت کے فلسفے پر قائم ہوتا ہے، شہادت کے فلسفے پر چلتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب ایک قوم شہادت کو اپنی وراثت مانتی ہو، جب اس کا نظریہ یہ ہو کہ شہید ہونا تو ہمیں وراثت میں ملا ہے، تو خدا کی قسم دنیا کی کوئی بھی جدید ٹیکنالوجی، نہ کوئی ڈرون، نہ کوئی سیٹلائٹس، نہ کوئی سٹار لنکس اسے اپنا غلام بنا سکتے ہیں۔ میرے نوجوان دوستو، ٹیکنالوجی آپ کو مانیٹر تو کر سکتی ہے، آپ کا ڈیٹا تو کلیکٹ کر سکتی ہے، آپ کو کنٹرول تو کر سکتی ہے، لیکن خدا کی قسم ایک مرد فقیہ رہبر معظم سید علی خامنہئی آپ کی سوچ کو آزاد کرتا ہے، آپ کو مزاحمت سکھاتا ہے۔ میرا یہ جملہ میرے نوجوان دوستو یاد رکھیے گا کہ جب آپ کی سوچ آزاد ہوگی تو خدا کی قسم دنیا کی کوئی بھی ٹیکنالوجی نہ آپ کو غلام بنا سکتی ہے، نہ آپ پر غالب آ سکتی ہے۔ سامعین، اس لیے پروردگار عالم سورہ فاتر میں ارشاد فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما کان اللہ لیعجزہ من شیء فی السماوات ولا فی الارض۔ پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ کو نہ تو آسمانوں میں کوئی چیز شکست دے سکتی ہے اور نہ ہی زمین میں۔ جب ایک قوم اللہ کے عطا کردہ ایمان پر کھڑی ہو تو کیا یہ ممکن ہے کہ دنیا کی جدید ٹیکنالوجی اسے شکست دے سکے؟ یہ وہ ٹیکنالوجی پروردگار عالم کے سامنے بے بس نہ ہو جائے۔ میرے عزیزو، میرے نوجوان دوستو، آپ خلوص نیت سے، خلوص دل سے ایک بار پروردگار عالم کے سامنے سجدہ ریز ہو کے دیکھیں۔ دنیا کی تمام ٹیکنالوجیز آپ کے قدموں میں ہوں گی۔ یہی وجہ ہے کہ ایمان کی وجہ سے، ایمان کی طاقت سے ایران میں جدید سٹار لنک جیسا نظام بے بس ہو گیا، مغلوب ہو گیا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ قوم پروردگار عالم پر مکمل ایمان رکھتی ہے۔ میرے نوجوان دوستو، یہ جدید ٹیکنالوجیز آج بڑے بڑے اسلامی ممالک ان ٹیکنالوجی کے خوف کی وجہ سے امریکہ کے سامنے، اسرائیل کے سامنے، ایلون مسک کے سامنے سجدہ ریز ہیں۔ کاش یہ تمام ممالک، تمام اسلامی ممالک ایک بار اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو کے دیکھیں۔ میرے نوجوان دوستو، مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو بھی پروردگار عالم پر مکمل ایمان رکھتا ہے، پروردگار عالم کی ذات پر مکمل بھروسہ رکھتا ہے، وہ دنیا سے بے نیاز ہو جاتا ہے۔ ایک بار خلوص دل کے ساتھ، پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ جملے ادا کر رہا ہوں، ایک بار خلوص دل کے ساتھ پروردگار عالم کے سامنے سجدہ ریز ہو کے دیکھیں۔ خدا کی قسم پروردگار عالم زمین اور آسمانوں کے تمام راز آپ کے سامنے کھول کے رکھ دے گا۔ میرے نوجوان دوستو، ایران کے اندر ٹیکنالوجی کی شکست نہیں تھی، بلکہ تکبر کی شکست تھی۔ اور ایران نے جو یہ فتح حاصل کی ہے، یہ فتح رہبر معظم سید علی خامنہئی کی فتح نہیں تھی، بلکہ کربلا کے نظریے کی فتح تھی۔ تو میرے نوجوان دوستو، ایک بار تو پروردگار عالم کے سامنے سجدہ ریز ہو کے دیکھیں۔ میرے نوجوان دوستو، یہ تھا میرا آج کا پیغام، یہ تھا میرا آج کا میسج۔ میرے نوجوان دوستو، اس پیغام کو، اس میسج کو آپ سنتے بھی ہیں، آپ دیکھتے بھی ہیں، لیکن خدا کے لیے اس پیغام پر عمل بھی کریں۔ یہ پیغام ملت کے ہر اس جوان تک پہنچائیں جو بھی مزاحمت سیکھنا چاہتا ہے، جو بھی ظالم جابر حاکم کے سامنے کلمہ حق کہنا چاہتا ہے۔ تو میرے نوجوان دوستو، اس پیغام کو شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ شکریہ۔